नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पहली चीज है कुरान हकीम के रेफरेंस से कुरान अल्लाह से डरने वालों के लिए हिदायत और नसीहत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं हाज़ा बयानुल लिन्नासी व हुदम व मौइज़तुल लिलमुत्तक़ीन। ये लोगों के लिए एक साफ और सरीह तंबीह है और जो अल्लाह से डरते हो उनके लिए हिदायत और नसीहत है। कुरान के बारे में बड़ी खास बात है। कॉमन पीपल के लिए, आम अफराद के लिए तो ये एक बयान है, यानी एक स्पीच है, अल्लाह की बात है, लेकिन ये बात दिलों पर असर अंदाज होती है अगर दिल में अल्लाह का खौफ मौजूद हो। वहुदम व मौइज़ा, हिदायत किसके लिए बनता है ये कुरान, नसीहत किसके लिए बनता है? मुत्तकीन के लिए, जो अल्लाह का डर रखने वाले हैं। अल्लाह का डर कैसी चीज है? डर की वजह से इंसान गुनाहों से बचता है, अल्लाह के खौफ की वजह से नेकी के काम करता है, अल्लाह के खौफ की वजह से कुरान उसके लिए हिदायत भी बनता है, नसीहत भी। अल्लाह से खौफ मांगना भी है और खौफ खुदा वाले काम करने से इंसान मजीद खौफ हासिल कर सकता है। ये खौफ दौलत है। देखिए, दुनिया में इंसान कभी खौफ नहीं चाहता, खौफ से उसे घबराहट होती है, लेकिन अल्लाह का खौफ ऐसी चीज है जो इंसान को बिल्कुल बैलेंस्ड रखता है। दूसरी चीज है दुआ, और आज की दुआ है मुझे वारिस दे दीजिए। आमतौर पर लोग ये सवाल करते हैं औलाद के लिए क्या दुआ पढ़ें। ये दुआ औलाद के लिए भी पढ़नी है। दूसरी बात यह है कि औलाद की बेहतरी के लिए भी यही दुआ पढ़नी है। देखें, एक चीज है आप औलाद के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह मुझे वारिस अता करे। बाज़ औक़ात औलाद होती भी है लेकिन वो वारिस नहीं बनती। मसलन वो उन अच्छाइयों की वारिस नहीं बनती जो अच्छाइयां किसी इंसान के अंदर, या यह है कि उसके काम ऐसे नहीं होते कि उसके पीछे उसके तरके या उसकी विरासत को सही तरीके से संभाल ले। इसलिए अल्लाह से ये दुआ जरूर करनी है, रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन। रब्बी ला तज़रनी फर्दन व अंत खैरुल वारिसीन। ए परवरदिगार, मुझे अकेला ना छोड़ना और बेहतरीन वारिस तो तू ही है। देखिए, औलाद होने के बावजूद बाज़ औक़ात क्या होता है, बुढ़ापे में पहुंच के औलाद तन्हा छोड़ जाती है। वारिस होने के बावजूद इंसान बेवारिस ही रह जाता। इंसान को उसकी मजबूरियों से रब निकालता है। इसीलिए रब ने अपने अंबिया के तवस्सुत से हमें ये दुआएं सिखाई हैं। दूसरी अहम बात जो इस दुआ से पता चलती है, बेहतरीन वारिस तो तू ही है। ऐन अपने लिए वारिस मांगते हुए बहुत जबरदस्त मैसेज है, आप ही मेरे वारिस बनने वाले। हकीकत यह है कि पीछे वाले जिनको हम वारिस कहते हैं वो तो हमारे जायदाद के वारिस बने, या जो कुछ हम छोड़ जाएं उसके वारिस बने। वजूद को तो वो मट्टी में दबा देते हैं। अल्लाह वारिस बनता है, अल्लाह रूहें कब्ज करता। इंसान मौत के बाद अल्लाह के हवाले हो जाता है। हकीकत यह बेहतरीन वारिस वही है। आज तीसरी चीज नमाज के हवाले से देखेंगे। कौमा, जिस वक्त इंसान तिलावत करने के बाद, यानी सूरा फातिहा पढ़ी, फिर तिलावत, उसके बाद रुकू में जाता है, फिर रुकू से उठते हुए ये तस्बीह कहता है समी अल्लाहु लिमन हमीदा। अल्लाह ने सुन ली उसकी बात जिसने उसकी तारीफ की। ये अल्फाज अगर सोच समझ कर अदा किए जाएं तो दिल को पकड़ते हैं। इंसान को यकीन आता है कि मैं जो कहता हूं मेरा रब सुनता है, वो जरूर मेरी दुआएं सुनेगा, वो मेरी सुनने वाला है। इस लम्हे इंसान अपने आप को यकीन दिलाता है कि वाकई अगर मैंने रब की पाकी बयान की है, समी अल्लाह, सुन ली अल्लाह ने। कितना यकीन है ना इस लफ्ज में कि अल्लाह ने वाकई सुन ली है उसकी बात जिसने उसकी तारीफ की है। तो ये सोचना है रुकू से सर उठाते हुए कि अल्लाह मेरी दुआएं सुनता है और वो मुझसे गाफिल नहीं है। वो मेरे हर दुख और हर परेशानी को जानता है। वो तारीफ के लायक है, उसी के लिए शुक्र है।
چوتھی چیز ہے تسبیحات نماز کے حوالے سے. قوما کی حالت میں ہی ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سے کہا ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فی. اے ہمارے رب آپ کے لیے تعریف ہے بہت پاکیزہ اور بابرکت. آپ نے فرمایا میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا ان کلمات کے لکھنے میں وہ ایک دوسرے پر سبقت لے جانا چاہتے ہیں. یہ روایت صحیح بخاری کی ہے اور حدیث کا نمبر ہے 799 799، جس سے ہمیں یہ پتا چلتا ہے کہ اللہ کے یہاں اس کلمے کی بڑی قدر و قیمت. ایک دفعہ پھر دہراتے ہیں ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ. ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ. ایک دفعہ پھر دوہرا لیتے ہیں ربنا ولک الحمد حمدن کثیرن طیبن مبارکن فیہ. خشوع کے لیے اللہ کے سامنے بادب کھڑے ہونے، جھکے ہونے اور سجدے میں ہونے کا تصور کرنا ہے انشاءاللہ. یعنی سجدے کی حالت میں انسان کس طرح اپنے آپ کو بچھاتا ہے، رکوع میں انسان کیسے جھک جاتا ہے، کیسے انسان کھڑا ہوتا ہے اور کس طرح سے کیا الفاظ کہتا ہے. ان چیزوں کو تصور میں رکھیں گے تو خشوع زیادہ پیدا ہوگا انشاءاللہ. پانچویں چیز اخلاق کے حوالے سے بھلی بات کہنا. رب العزت نے فرمایا وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں سے بھلی بات کہو. بھلی بات کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ لوگوں کے دل کو خوش کرنے والی بات کو نارملی بھلی بات سمجھا جاتا ہے. بھلی بات اصل میں وہ ہے احسن بات، جو بات انسان کا رشتہ اس کے مالک سے جوڑ دے. جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں فرمایا وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ سے زیادہ کون اپنی بات میں اچھا ہو سکتا ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ سے زیادہ اچھی بات اور کس کی ہو سکتی. تو جو بھلی بات کہنا چاہتا ہے وہ اللہ کی بات دوسروں تک پہنچائے. جیسے دیکھیے آپ آج کل کلام پاک سنتے ہیں، اس کو دوسروں تک پہنچانا چاہیے. یہ بھلی بات ہے. کہیں موقع کی مناسبت سے جو بھی بات انسان کو مناسب لگے، اور اسی طرح سے بھلائی کے کاموں کی طرف دعوت دینا، یہ بھی بھلی بات ہے. اسی طرح سے کسی کو برائی سے روکنا، یہ بھی بھلی بات ہے. کسی کو بھلائی کا حکم دینا، یہ بھی بھلی بات ہے. صبح صبح آپ نے اپنے بچے کو جگایا نماز پڑھ لو، آپ نے بھلی بات کہی. آپ نے اپنے بچے کو اٹھایا روزہ رکھ لو، آپ نے بھلی بات کہی. حالانکہ آپ نے اسے اپنے فرض سمجھ کے ادا کیا ہے، لیکن یہ بھلی بات ہے. وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اور لوگوں کے لیے بھلی بات کہو، اچھی بات کہو، جس کی وجہ سے اچھائی ان کی زندگی میں اترے. چھٹا پوائنٹ ہے انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے. صدقہ برائی کے 70 دروازے بند کرتا ہے. حضرت رافع بن خدیج بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ برائی کے 70 دروازے بند کر دیتا ہے. اس لیے برائی کے دروازوں کو بند کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی مسلسل صدقہ کرنا ہے. 7واں پوائنٹ ہے آج کیا کریں؟ قرآن حکیم کو ہدایت اور نصیحت حاصل کرنے کی نیت سے پڑھنا اور سننا ہے انشاءاللہ. یہ عہد کرنا ہے کہ زبان سے ہمیشہ بھلی بات کہنی ہے اور خلوص دل سے صدقہ کر کے اپنی برائیوں کو ختم کرنا ہے انشاءاللہ تعالی.